اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اعراب المثنى جو درس ہمارے سامنے ہیں اس میں ہے تثنیہ کا اعراب، اور تثنیہ کا اعراب چاہے وہ مؤنث کی تثنیہ ہو یا مذکر کی، ان کا اعراب ایک ہی ہوتا ہے مولانا۔ حالت رفع میں مرفوع ہوگا الف سے، حالت نصب و جر میں منصوب اور مجرور ہوگا یا سے۔ ٹھیک ہے، یہ اس کا اعراب ہوتا ہے۔ حالت رفع میں الف، حالت نصب و جر میں یا، صحیح ہے نا؟ لیکن ایک فرق ہوتا ہے اس کی یا میں، چونکہ یہی ہوتا ہے کہ اس سے جمع مذکر سالم بھی کیا ہوتا ہے، حالت رفع میں واو سے رہتا ہے بس، لیکن حالت نصب و جر میں کیا رہتا ہے، اس کی علامت نصب و جر کیا ہے، یا ہے۔ لیکن ایک فرق آتا ہے کہ اس کا نون تثنیہ کا نون مکسور رہے گا، جمع کا نون مفتوح، یا ماقبل تثنیہ میں مفتوح رہے گا، جمع میں مکسور رہے گا۔ ٹھیک ہے نا؟ یہ ایک فرق پایا جائے گا، آپ کو پہچاننے میں انشاءاللہ مشکل نہیں ہوگی۔ یہاں دیکھیے اعراب المثنى، مثنى یعنی کیا ہوتا ہے مولانا؟ دو جہاں پہ ہوتا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ مثنى۔ الامثلۃ، امثلہ یعنی مثالیں، چونکہ یہ کس کی جمع ہے؟ مثال کی، مثال کی جمع ہے۔ یہاں پہ دیکھیے لعب الولدان، ولد کا تو دیکھیے لعب الولدان، دونوں لڑکے کھیلے، کیا ترجمہ کریں گے؟ دو لڑکے کھیلے یا دونوں لڑکے کھیلے۔ کافأت، سامنے دیکھیے مولانا، کافأت الولدین، صحیح ہے نا؟ کافأت الولدین، میں نے دو لڑکوں کو انعام دیا یا دو لڑکوں کو بدلہ دیا۔ مکافات کہتے ہیں مولانا انعام دینا یا کسی چیز کا بدلہ دینا۔ کافأت الولدین، میں نے دو لڑکوں کو انعام دیا، یا کہیے میں نے دو لڑکوں کو بدلہ دیا۔ اتفق الشریکان، دو شریک، دو حصے دار، دو پارٹنر متفق ہوئے۔ شریک مانے کیا ہوتا ہے مولانا؟ پارٹنر، حصے دار۔ حادثت الشریکین، میں نے دو پارٹنروں سے بات کی۔ اب یہاں پہ دیکھیں مولانا، اعراب کو ذرا غور کر لیں۔ لعب الولدان میں لعب فعل ہے، الولدان کیا ہے؟ فاعل ہے، مرفوع ہے۔ اس میں کیا ہے؟ کیوں؟ کیونکہ تسنیہ۔ اور کافات الولدین میں کافاتو فعل ماضی مبنی علی السکون، تو کیا ہو جائے گا؟ فاعل۔ مفعول به منصوب بالیا، یا فعل یا دیکھیں نون اس کا مقصور ہے، اور یا ما قبل کیا ہے؟ فتح۔ اتفق شریکان، دو حصے دار متفق ہوئے۔ حادثت الشریکین، میں نے دو پارٹنروں سے بات کی۔ پھر ہے اورقت الشجرتان، اورقت الشجرتان، دو پیڑوں پر پتے آئے۔
औरकत शजरतान, दो पेड़ों पर पत्ते आए। तसल्लक्तु शजरतैन, मैं दो पेड़ों पर चढ़ा। क्या तसल्लक्तु शजरतैन, मैं दो पेड़ों पर चढ़ा। हज़रल मुसाफिराने, दो मुसाफिर हाजिर हुए। वद्दअतुल मुसाफिरैने, मैंने दो मुसाफिरों को विदा किया। अब जो पहला वाला कॉलम था मौलाना, 1 से लेकर 4 तक, ये सारे के सारे क्या है, फाइल मरफू है अलिफ से। दूसरे वाले में जो 1 से 4 तक आपके पास जुमले हैं, ये तमाम के तमाम वलदैन, शरीकैन, शजरतैन, मुसाफिरैन, ये सारे के सारे मफऊल बिही मंसूब हैं और अलामत नस्ब या है। क्यों? क्योंकि ये तस्निया है। अब आ जाइए तीसरे ग्रोह की तरफ मौलाना। तीसरे ग्रोह में आपको जर के बारे में बताया जाएगा। देखिए, आतईतुल कुरत लिल वलदैन, मैंने दो लड़कों को गेंद दी। दो लड़कों के लिल वलदैन है ना मौलाना, तो कहिए दो लड़कों के लिए, मैंने दो लड़कों के लिए गेंद दी। आतईतुल कुरता, मैंने गेंद दी। लिल वलदैन, दो लड़कों के लिए। इश्तरैतु मिनश शरीकैन, मैंने दो पार्टनरों से खरीदा। दनौतु मिनश शजरतैन, मैं दो पेड़ों से करीब हुआ। दनु, करीब होना। उदनु मिन्नी तो सुना है ना जी। दनौतु मिनश शजरतैन, मैं दो पेड़ों से करीब हुआ। सल्लमतु अलल मुसाफिरैन, मैंने दो मुसाफिरों को सलाम किया। यहां पे अगर आप गौर करेंगे मौलाना, आतैतुल कुरत लिल वलदैन, तो लाम क्या है, हरफे जर। इश्तरैतु मिनश शरीकैन, मिन क्या है, हरफे जर। दनौतु मिनश शजरतैन, मिन क्या है, हरफे जर। सल्लमतु अलल मुसाफिरीन, मुसाफिरैन, मैंने दो मुसाफिरों को सलाम किया। तो अला क्या है, हरफे जर। तो जो हरफे जर होता है अपने बाद वाले कलिमात को क्या करता है, मजरूर। तो लिल वलदैन मजरूर है कि नहीं है? मजरूर किससे है, नून पे कसरे की वजह से मौलाना। ये कोई कहे मत देखना, आपको कहेगा नून पे जेर तो है मौलाना, क्यों आप या को बता रहे हैं, नून पे जेर दिया कि नहीं दिया? कहा नहीं, ये तो तस्निया का नून है। मरफू किससे है ये, या। अरे मजरूर किससे है, या। आतई तो हम मौलाना फेल और फाइल। अल कुरता क्या है, मफूले बिही। लाम क्या है, हरफे जर। सही है। अल वलदैन मजरूर बिलिया, लिअन्नहु तस्निया, इसलिए कि क्या तस्निया। मिनश शरीकैन यही कहेंगे मौलाना। शरीकैन क्या है, शरीकैन है मजरूर मिन की वजह से, अलामत जर इसमें या है। मिनश शजरतैन, शजरतैन मजरूर है मिन की वजह से, अलामत जर उसमें या है, क्योंकि ये तस्निया है। आ रहा समझ में वाली बात। सल्लमतु अलल मुसाफिरैन, तो मुसाफिरैन भी मजरूर है अला की वजह से, और अलामत नस्ब इसमें क्या है, या है। अब आ जाइए मुहादसे पे मौलाना, अरे बहस पे।
तअम्मल अल-कलिमात अल-अखीरत फिल अमसिलत साबिक़ती तजिद कुल्लम मिनहा मुसन्ना। तअम्मल मौलाना फेले अमर है, तजिद इसका क्या है, जवाब है, मंसूब है ना वो भी। तअम्मल तजिद, ये फेले शर्त वो जवाब है शर्त। तअम्मल तजिद, गौर करोगे तो पाओगे, सही ना, दिख रहा है आपको। तअम्मल कलिमात अल-अखीरत, सही है, आखिरी कलिमात पर क्या करिए, गौर करिए। फिल अमसिलत साबिक़ती, गुजरी हुई मिसालों में। तअम्मल कलिमात अल-अखीरत, आखिरी कलिमात पर गौर करिए। फिल अमसिलत साबिक़ती, टुकड़ों में तर्जुमा किया करिए आप लोग, ताकि तर्जुमा करना आपको क्या हो, आसान हो। फिल अमसिलत साबिक़ती, गुजरी हुई मिसालों में। तजिद कुल्ल मिनहा, उनमें से हर एक को पाएंगे। मुसन्ना तस्निया, लिअन्नहु यदुल्लु अला इस्नैने, इसलिए कि ये दलालत कर रहा है दो पर। इस्नैन यानी दो। बेज़ियादते अलिफिन व नूनिन औ याइन व नूनिन, अलिफ और नून के ज्यादा होने से या और नून के ज्यादा होने से। वनजिदहा फिल क़िस्मिल अव्वले, और हम उसे पाते हैं पहली किस्म में। पहली किस्म कौन सी मौलाना, ये वाली, लअबल वलदान इत्तफ़क़ शरीकान औ रक़त शजरतान हज़रल मुसाफिरान। वनजिदहा फिल क़िस्मिल अव्वले, हम पहली किस्म में पाते हैं मरफ़ूअतन, मरफ़ू। लिअन्न कुल्लम मिनहा फ़ाइलान, क्यों मरफ़ू है, इसलिए कि उनमें से हर एक फ़ाइल है, फेल के बाद आ रहा है ना। वफ़िल क़िस्म सानी मंसूबतान, और दूसरी किस्म में क्या है मौलाना, मंसूब है। कौन से किस्म मौलाना, ये कअफ़ातुल वलदैन, हादस्तु शरीकैन, तसल्लक़तु शजरतैन, वद्दअतुल मुसाफिरैन। कहने वफ़िल क़िस्म सानी मंसूबतन, दूसरी किस्म में आप पाएंगे मंसूब। लिअन्न कुल्लम मिनहा यक़अउ मफ़ऊलन बिही, इसलिए कि इनमें से हर एक वाक़े हो रहा है मफ़ऊल बिही। लिअन्न कुल्लम मिनहा, इसलिए कि उनमें से हर एक यक़अउ मफ़ऊलन बिही, वाक़े हो रहा है मफ़ऊल बिही। वफ़िल क़िस्म सालिसे, और तीसरी किस्म में मजरूरतन, मजरूर पाएंगे। कौन सी तीसरी, आतैतुल कुरत लिल वलदैन मिनश शरीकैन मिनश शजरतैन अलल मुसाफिरैन। वफ़िल क़िस्म साली मजरूरतन, तीसरी किस्म में पाएंगे मजरूर। लिअन्न कुल्लम मिनहा मस्बूक़ुन बिहर्फ़ जर्रिन, इसलिए कि इनमें से हर एक से पहले आया है हर्फ़े जर। फमा अलामतुर रफ़ई वन नस्बी वल जर्र फ़ीहा, तो इन सब में रफ़, नस्ब और जर की अलामत क्या है। फमा अलामतुर रफ़, तो रफ़ की अलामत क्या है, वन नस्बी वल जर, नस्ब और जर की, फ़ीहा, उसमें। नबहस, तो हम तलाशेंगे, फनजिद, तो पाएंगे, अन्ना हाज़िहिल कलिमाते, कि बेशक ये सब कलिमात, फी हालतिर रफ़ए तंतही बिअलिफ़िन व नून, के हालत रफ़ में खत्म होते हैं अलिफ और नून पर। वफ़ी हालतई अन्नस्बी वल जर,
اور حالت نصب و جر میں تنتہی بیا ان و نونین ختم ہوتا ہے یا اور نون پر. وَمِن ذَلِكَ نَسْتَطِيعُ اور اس طرح ہم سمجھتے ہیں نہیں اس طرح ہم استطاعت رکھتے ہیں ان ندرکا کہ ہم جان لیں ان الالف هي علامة الاعراب النائبة عن الضمة في حالة الرفع کہ الف علامت اعراب ہے الف علامت اعراب ہے النائبت جو نیابت کر رہا ہے عن ضمت ضمے کی فی حالت الرفع حالت رفع میں یعنی الف مولانا نیا نائب ہے کس کا ضمے کا جی والياء هي علامة الإعراب النائبة عن الفتحة والكسرة اور یا علامت اعراب ہے اور یا علامت اعراب ہے جو نیابت کر رہا ہے فتح کسرے کی فی حالت النصب والجر حالت نصب و جر میں واضح ہے جی کوئی مشکل تو نہیں ہوگا اس میں سبھی کا کیسا نہیں آپ قاعدہ دیکھیں مولانا مختصر سا قاعدہ ہے پڑھ لیتے ہیں یرفع المثنى بالالف وينصب ويجر بالياء صحیح ہے مثنى مرفوع ہوتا ہے الف سے اور منصوب اور مجرور ہوتا ہے یا سے اور ایک آپ کا کیا ہو گیا قاعدہ ختم ہو گیا انشاءاللہ تمرین اس کی کل کی جائے گی والحمدللہ رب العالمین اللہ اللهم صل